नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन आज मैं एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस ऑफ पास्ट इंडेफिनिट टेंस स्टार्ट करने वाला हूं। नाजरीन वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको समझ आ सके। आइए शुरू करते हैं। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस ऑफ पास्ट इंडेफिनिट टेंस। फ़ेल माजी मुतलक वाला एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस। तो नाजरीन ये उर्दू का तर्जमा है। नाजरीन पास्ट इंडेफिनिट टेंस यानी कि फ़ेल माजी मुतलक का जब हम एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करें तो उसमें वाज और वर ये पैसिव वॉइस में हेल्पिंग वर्ब लगते हैं जब एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस बनाएंगे पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। तो नाजरीन जब मनफी लगाएंगे तो हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट को लगाया जाता है पैसिव वॉइस में, और जब इंटरोगेटिव सवालिया बनाएंगे तो हेल्पिंग वर्ब को जुमले के स्टार्ट में या शुरू में लगाया जाता है। तो नाजरीन ये तरीका है, ये डिटेल है। आइए शुरू करते हैं। ए का मतलब एक्टिव, वे का मतलब वॉइस। वी रेस्पेक्टेड हिम, हमने उसका एहतराम किया या हमने उसकी इज़्ज़त की। तो नाजरीन ये एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। नाजरीन ये मुकम्मल सेंटेंस या जुमला पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है। वे ये सब्जेक्ट है, सब्जेक्टिव केस है। हिम ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव केस है। तो नाजरीन जब हम सबसे पहले कन्वर्ट करेंगे पैसिव वॉइस में वो हिम है। हिम का जो सब्जेक्टिव केस है वो ही है, तो लिहाजा हिम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है ही पर, और ही के साथ पैसिव वॉइस में पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हेल्पिंग वर्ब वाज लगता है, क्योंकि वह सिंगुलर या वाहिद के लिए लगता है। रेस्पेक्टेड ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है। तो नाजरीन ये पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है वर्ब की थर्ड फॉर्म पर, रेस्पेक्टेड पर। और इसके बाद नाजरीन वी सब्जेक्ट है, तो वी का जो ऑब्जेक्ट है वो अस है, तो लिहाजा वी पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है अस पर। तो अस से पहले और वर्ब के बाद बाय भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल होता है पैसिव वॉइस में। पी का मतलब पैसिव, वी का मतलब वॉइस। ही वॉज रेस्पेक्टेड बाय अस, हमारी तरफ से हमारे ज़रिए उसका एहतराम किया था या उसका एहतराम किया जा चुका था। तो नाजरीन ये एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। ए का मतलब एक्टिव, वे का मतलब वॉइस। यू बॉट अ पेन फ्रॉम दैट शॉप, तुमने या आपने उस दुकान से एक कलम खरीदा। तो नाजरीन ये एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। नाजरीन ये सेंटेंस या जुमला यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो पार्ट है ये पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो शॉर्ट पार्ट है ये पैसिव वॉइस में बरकरार रहता है, इसमें किसी किस्म की चेंजिंग या तब्दीली नहीं होती। तो नाजरीन यू सब्जेक्ट है, अ पेन ये ऑब्जेक्ट है। तो नाजरीन पैसिव वॉइस में सबसे पहले हम कन्वर्ट करेंगे अ पेन को कन्वर्ट करेंगे अ पेन पर, और अ पेन के साथ हेल्पिंग वर्ब पास्ट इंडेफिनिट टेंस में वाज लगता है, क्योंकि ये सिंगुलर है, वाहिद है। तो नाजरीन इसके बाद बाट ये वर्ब है और वर्ब की सेकंड फॉर्म है, तो ये पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि बाट पर। तो नाजरीन इसके बाद यू सब्जेक्ट है, सब्जेक्टिव केस है। तो यू का जो ऑब्जेक्ट है या ऑब्जेक्टिव केस है वो यू है, तो लिहाजा यू पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है यू पर। तो यू से पहले और वर्ब के बाद बाय का भी इजाफी तौर पर पैसिव वॉइस में लगता है। तो नाजरीन इसके बाद फ्राम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है फ्राम पर, क्योंकि ये बरकरार रहता है। और इसके बाद दैट शॉप ये पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है दैट शॉप पर, यह भी बरकरार रहता है, इसमें भी किसी किस्म की चेंजिंग या तब्दीली नहीं होती। जिस तरह एक्टिव वॉइस में लगा होता है इसी तरह पैसिव वॉइस में भी लगता है।
P کا مطلب پیسو، V کا مطلب وائس. A pen was bought by you from that shop. آپ کی طرف سے یا آپ کے ذریعے قلم اس دکان سے خریدا تھا یا خریدا جا چکا تھا. تو ناظرین یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے. A کا مطلب ایکٹیو، V کا مطلب وائس. I promised to teach everything to them. میں نے سب کچھ اسے پڑھانے کا یا سکھانے کا وعدہ کیا. تو ناظرین یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے. تو ناظرین یہ بھی مکمل سینٹنس یا جملہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے. یہاں سے لے کر اور یہاں تک کا جو پارٹ ہے یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے. اور ٹو دیم سیکنڈ ورب کے بعد برقرار رہتا ہے، یعنی کہ سیکنڈ ورب کے بعد پیسو وائس میں لگتا ہے. تو ناظرین اس سینٹنس یا جملے میں آئے سبجیکٹ ہے ایوری تھنگ، یہ آبجیکٹ ہے، اور سیکنڈ آبجیکٹ ہے دیم، یہ ریئل آبجیکٹ ہے. تو ناظرین جب سینٹنس یا جملے میں دو آبجیکٹ ہو، ایک سیکنڈ ہو اور ایک فرسٹ ہو یعنی کہ ریئل ہو. تو ناظرین جب سینٹنس یا جملے میں دو آبجیکٹ ہوں، ایک فرسٹ ہو ایک سیکنڈ ہو، یعنی کہ ایک ریئل ہو اور ایک دوسرا سیکنڈ ہو، تو ناظرین جملے میں جو بھی پہلے لگا ہوا ہوتا ہے وہی آبجیکٹ پیسو وائس کا سبجیکٹ بنتا ہے. تو ناظرین یہ طریقہ ہے، اس کو اگر آپ کو پہلی بار سمجھنا ہے تو آپ دوبارہ دیکھیے تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے. تو ناظرین جب ہم سب سے پہلے کنورٹ کریں گے تو ایوری تھنگ کو پیسو وائس میں سبجیکٹو کیس پر ایوری تھنگ پر کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے. تو ناظرین اس کے ساتھ ہیلپنگ ورب لگتا ہے پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس میں پیسو وائس میں واز، کیونکہ یہ سنگولر کے طور پر استعمال ہوا ہے. اور اس کے بعد پرامسڈ ورب کی سیکنڈ فارم ہے تو یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ورب کی تھرڈ فارم یعنی کہ پرامسڈ پر. اور اس کے بعد ٹو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ٹو پر. اور اس کے بعد ٹیچ یہ ورب ٹو ہے اور ورب کی فرسٹ فارم ہے. تو ناظرین یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ورب کی تھرڈ فارم یعنی کہ ٹاٹ پر. تو ناظرین ورب سے پہلے اور ٹو کے بعد بی وی پیسو وائس میں اضافی طور پر لگتا ہے. شرط یہ ہے کہ جب سیکنڈ ورب پیسو وائس میں ورب کی تھرڈ فارم کی صورت میں چینج یا کنورٹ کیا جائے. تو ناظرین اس کے بعد پھر ٹو یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ٹو پر یہ برقرار رہتا ہے. دیم یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے دیم پر یہ بھی برقرار رہتا ہے. اور اس کے بعد آئے سبجیکٹ ہے تو آئے کا جو آبجیکٹ ہے یا آبجیکٹو کیس ہے وہ می ہے. تو لہٰذا آئے پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے می پر. تو می سے پہلے اور دیم کے بعد یعنی کہ می سے پہلے بائے کا بھی اضافی طور پر استعمال ہوتا ہے پیسو وائس میں. تو ناظرین یہ طریقہ ہے ایکٹیو وائس اینڈ پیسو وائس آف پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس کا. ناظرین اگر آپ کو پہلی بار ویڈیو دیکھنے سے سمجھنا ہے تو ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے. اب تک کے لیے اتنا. ناظرین اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر ضرور کلک کریں اور ساتھ ساتھ لائک بھی کریں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایکٹیو وائس اینڈ پیسو وائس آف پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کے بارے میں سیکھیں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.